सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जंग छेड़े जाने के बाद मुल्क के हालात यकसर तब्दील होते दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त जो सिचुएशन सामने आ रही है उससे कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या GHQ पर हमला होने वाला है या पंजाब पूरा अंडर अटैक है। मुबैना तौर पर हमलावर कौन हो सकता है, बलोच आज़ादी पसंद जंगजू या फिर कलअदम TTP। BLA सरबराह बशीर ज़ेब बलोच ने भी पंजाब में घुसकर हमलों का ऐलान कर रखा है, जबकि नूर वली महसूद भी इस्लामाबाद पर कलअदम TTP का परचम लहराने का ख्वाहिशमंद है। असल खेल क्या है, कौन सी कड़ी किसके साथ मिलती है। सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के मरकज़ रावलपिंडी में GHQ के दिफा के लिए हंगामी बुनियादों पर फौज की तैनाती और CTD पंजाब की तरफ से रावलपिंडी और लाहौर समेत तकरीबन 9 शहरों में 3,357 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में बड़ी गिरफ्तारियां और गोला बारूद बरामद करने के दावे और उसके साथ ही कठपुतली बलोच सरदारों और डेथ स्क्वाड के सरगनों की पिंडी तलबी और 4 रोज़ा बैठक और अख्तर मेंगल से खुफिया मुशावरत ये कई सवाल खड़े कर रही है। तमाम कड़ियाँ वाज़े करती हैं कि बलूचिस्तान की खूनी आग अब बराह रास्त वफाक के आसाबी मरकज़ तक पहुँच चुकी है। नाजरीन, इससे ये सूरत हाल इंतहा से ज़्यादा और ख़तरनाक तरीन रुख अख्तियार कर रही है। इसका ज़रा हम थोड़ा सा जायज़ा लेंगे और फिर सिक्योरिटी फोर्सेस ने मस्तों खड़ कुचाको के तकरीबन मुतअद्दिद एहलकारों की हलाकत और बख्तरबंद गाड़ियों की तबाही के बाद मैदान जंग बना दिया है। यानी इस वक्त मस्तों प्रॉपरली एक मैदान जंग बना हुआ है और वहाँ की जो सूरत हाल है कुछ यूं है कि एक तरफ कर्फ्यू है तो दूसरी तरफ ड्रोन हमलों में इजाफा देखा जा रहा है, तो तीसरी तरफ बलोच सरमचारों ने वहाँ के तमाम अहम तरीन स्ट्रेटेजिक राब्ता पुलों को बारूद से उड़ाकर मलबे का ढेर बना दिया है, जिससे फोर्सेस मैसूर होकर रह गई हैं। जबकि क्वेटा से जबरी हिरासत में लेकर लापता की जाने वाली 2 खवातीन बहनें और बच्चों के हवाले से भी अहम तफसीलात सामने आ गई। ये सब खबरें इनकी अहम तरीन तफसीलात आज के व्लॉग का हिस्सा होंगी, लेकिन उसके बाद एक और अहम तरीन खबर भी है, वो ये है कि बलूचिस्तान के जलावतन नेटवर्क का एक बड़ा फैसला सामने आया है। जलावतन क़यादत ने बलूचिस्तान में पाकिस्तान और बरतानवी दौर से वाबस्ता नामों और अलामत को अवामी मुकामात, शाहराहों और सरकारी तनसीबात से बतदरीज हटाकर बलोच तारीख और शनाख्त से तब्दील करने का ऐलान किया है। ये अलामती इकदाम वफाकी बयानिए और इंतज़ामी रिट के खिलाफ एक गहरा जियोपॉलिटिकल दबाव पैदा कर रहा है, जो कि अब अस्करी महाज से निकल कर अवामी ज़िंदगी और तारीख को तब्दील करने के मरहले में दाखिल हो चुका है। इसके क्या असरात मुरतब होंगे इस पर भी बात करेंगे, लेकिन इसके साथ ही एक मुख्तसर सी वीडियो चलेगी, इन्हीं हाईलाइट्स के अंदर ही वो शामिल है। यही वीडियो आपको बताएगी कि आगे जो कुछ मैं कहने जा रहा हूं उसके पीछे की हकीकत क्या है। क्योंकि आज हमने असल इशू तक पहुंचना है। ये है बुनियादी इशू बलूचिस्तान में, क्योंकि ये वो कबीला है, ये वो हिस्सा है उस सोसाइटी का जो के ऊपर जिसकी कोई अपनी समझता मेरी ऑब्लिगेशन नहीं समझता, सिर्फ मेरे राइट्स हैं। दी एलीट्स, दी सरदार्स, पार्ट ऑफ देम स्टेटस को ये है कि गरीब का बच्चा, नॉर्मल सिटीजन पढ़े ना, कुछ ना करे। क्यों? वो मेरा गुलाम रहे, वो मेरी जमियादों का ड्राइवर चले, वो मेरी मलेशिया में क्लशन को उठाए, वो मेरा गार्ड बन के आगे पीछे फिरे, क्योंकि मैं ख्वास हूं। आई ओनली हैव राइट्स, आई डोंट हैव एनी ऑब्लिगेशंस। सो दे आर द प्राइम मूवर्स ऑफ दिस टेररिज्म। ये जंग आप हार चुके हैं, गवर्नमेंट की बिल्कुल रिट नहीं है। रोडों पे अभी मैं कराची से आ रहा हूँ, रोड आप लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते। CM साहब को बोलो थोड़ा सा मसरूक तक आके, सूरत तक आके मुझे बताए, बिल्कुल आपकी रिट नहीं है। रिट बशीर ज़ेब साहब की है, रिट डॉक्टर अल्लाह नज़र की है। रात को गश्त पे वो निकलते हैं, वो जिला गश्त पे निकलते हैं। गवर्नमेंट का काम है चढ़ दौड़ना, गवर्नमेंट डिफेंसिव पोजीशन में है, वो चढ़ दौड़ रहे हैं। बिल्कुल जी, गवर्नमेंट की रिट खत्म है। अब ये जंग आप हार चुके, ये जंग आप आगे भी हारेंगे। ये जंग का सोल्यूशन है बैरल ऑफ गन से, आप बंदूक की ताकत से वो गोरिल्ला आप होल्ड क्यों नहीं करते? CM साहब का कहना है जी, सोल्जर बन के आप होल्ड नहीं करते। वो गोरिल्ला वार लड़ रहा है आपके सामने, क्यों? आपके फोर्सेस के सामने वो लोहे के चने तो तुम्हें चबा आ रहा है, तो होल्ड करे क्यों? तुम्हारे लिए आप उसको मारो। गोरिल्ला वार देखा अफगानिस्तान में पूरी दुनिया
गोरिल्ला वार में आप उसे जीत नहीं सकते। हाँ, जेनोसाइड कर सकते हैं, जेनोसाइड भी नहीं कर, जेनोसाइड 10 से 15% कर सकते हैं। फिर ये बच्चे औरतें बच्चे जनेंगे, ये 10 से 15% कर सकते हैं। इधर आप केमिकल एटम बम नहीं कर सकते, केमिकल वेपन सदाम की तरफ फेंकेंगे, पूरी कुर्दूं किया तो सदाम को फिर फांसी हुआ, आप लोगों को इसी तरह होगा आगे जाके। अल्लाह वास्ता है, अपने ऊपर रहम का है। जो बहुत सारे हुक्मरान आए गए, ये कुर्सियों पे बैठे रहे, आप कुछ नहीं कर सकते, बलोचों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। सुसाइडल अटैक्स इतने कर रहे हैं, सुसाइड आज तक एक मकुरान में कोई, हम लोग बोलते तीर कदाई गेला जन, सरदार साहब समझती, तीर कदाई एक सिक्योरिटी फोर्सेस का एक सुसाइडल को लगा है, 8-9 की तादाद में जाते हैं, 170-80 सुसाइडल अटैक्स आपके हो चुके हैं। औरतें तो छोड़ दो, एक भी बंदा आपकी गोली से नहीं मरा। खुद आखिर में प्रोफेसर लेवल के, लेक्चरर लेवल के, वो अपने आप को मार के फिर वापस खुदाफिज करते हैं, वापस जिंदा नहीं आते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आज इतवार 23 अगस्त 2026 है। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करें और कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से ज़रूर आगाह किया करें ताकि मेरी रहनुमाई हो सके। नाज़रीन, जिस तरह आपने वीडियो देखी और उस वीडियो में जिस अंदाज में DG ISPR उन्हीं सरदारों के मुँह पर जूते मार रहा था जो सरदार उस वक्त फील्ड मार्शल और खुद DG ISPR के सामने वहीं पर बराजमान थे, कितनी दूर की बात थी, बहुत ही करीब की बात थी। तो यही वजह है कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल पैदा हो रही है वो पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लेने जा रहे हैं। और अब तो कश्मीर में भी एक आग का गोला है जो भड़क रहा है, और वो भी अब यकीनन जो भी एक तहरीकें चल रही हैं शिद्दत पसंदी की, वो भी उसका हिस्सा बनने जा रहा है। लेकिन किसी ने क्या खूब कहा है वफाक से, किसी ने क्या खूब कहा है कि वफाक से पड़ोस वाला एक पिंडी नहीं संभाला जा सकता, और 245 के तहत फौज के हवाले करना पड़ा है। लेकिन इस वफाक को शौक चढ़ा है कराची और गवादर को संभालने का और उसके हवाले किए जाने का। तो कमाल की बात है कि जो वफाक यानी इस वक्त पंजाब पूरे मुल्क पर अपनी बदमाशी कायम करना चाह रहा है, वफाक में उसकी बदमाशी है। एक ही शरीफ खानदान बैठा हुआ है। पंजाब में देखें तो पूरा शरीफ खानदान काबिज हुआ बैठा है। करप्शन के कितने बड़े स्कैंडल्स हैं जो मंजर आम पर आ चुके हैं। आइन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है इन शरीफों और जरदारियों के आशीर्वाद से, और इस्टेब्लिशमेंट है कि जो चाहती है वो करती जा रही है। तो इस हवाले से मैं आज एक ट्वीट देख रहा था, वो था अपना BNP मैंगल के सरबराह सरदार अख्तर जान मैंगल का। और सरदार अख्तर जान मैंगल जो पिछले दिनों 4 रोज़ा एक मुबैना जो डेथ स्क्वाड के सरगने और नाम निहाद किस्म के कठपुतली सरदारों के साथ जो GHQ में एक वर्कशॉप के नाम पर बैठक हुई है, जिसमें उनके ज़िम्मे अहम ड्यूटीज़ लगाई गई हैं कि वो बलोच शर्मचारों का किस तरह डट के मुकाबला करेंगे। तो इस हवाले से सरदार अख्तर जान मैंगल का एक ट्वीट मेरी नज़रों के सामने से गुजरा। उसमें वो वज़ीर-ए-आज़म के उस खिताब के एक नुक्ते पर जवाब दिया गया जो बहुत ही अहमियत का मिले, मैंने सोचा कि आपके सामने रख दूँ। अख्तर जान मैंगल कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि पिछले अतवार में बलूचिस्तान के साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं और मसलों का हल बंदूक नहीं बल्कि बातचीत है। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब उन ज़्यादतियों जिनका न कि सिर्फ आप इतराफ़ कर रहे हैं बल्कि आपसे पहले हर हुक्मरान ने न सिर्फ जो है वो इतराफ़ किया है बल्कि माफ़ियाँ तक मांगी हैं। जनरल मुशर्रफ ने भी माफ़ी मांगी थी, लेकिन उन जुल्म और ज़्यादतियों का अजाला आप लोगों ने मस्कशुदा लाशों, माँओं की गोदें उजाड़ने, बच्चों को यतीम करने, गांव जलाकर तबाह करने, ख़वातीन और बच्चों को पाबंद सलासल करने, बलूचिस्तान के वसाइल की लूट मार के अलावा दिया ही क्या है। बिल्कुल हम भी यही समझ रहे हैं कि बंदूक मसले का हल नहीं है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब क्या आपकी तोपें, आपके टैंक, आपके जेट तैयारे, आपके गनशिप हेलीकॉप्टर आपके कंट्रोल में हैं? क्या आप समझते हैं कि इनसे मसाइल हल हो सकेंगे? ये वो सवाल है जिनका जवाब आप इस वक्त नहीं दे सकेंगे, लेकिन एक वक्त आएगा जब आप अपोजिशन में बैठे होंगे तो तारीख आपका गिरेबान ज़रूर पकड़ेगी।
न सिर्फ इस कठपुतली वजीर आज़म का बल्कि बलूचिस्तान की तारीख तो एक कातिल तरीन वजीर आला लिखेगी सरफराज मसूरी को, और जिसने बहन बेटियों तक को भी नहीं बख्शा था, जिसने जो है वो चादर और चार दीवारी के तकद्दुस तक को पामाल कर दिया था, जिसने आइन की धज्जियां उड़ा दी थी, इनको भी कभी तारीख माफ़ नहीं करेगी। तो जिस तरह मैंने आपकी खिदमत में रखा था कि इससे पहले कि बहुत सारे अहम हक़ाइक़ वो आपके सामने रखूं, लेकिन बलोच जलावतन क़यादत ने एक बहुत बड़ा और अहम फैसला किया है, वो जो सामने आया है। जलावतन बलोच क़यादत ने पूरे बलूचिस्तान के अवामी मकामात से पाकिस्तान से वाबस्ता नामों और अलामात को बतदरीज हटाने की एक मुनज़्ज़म एक अमल का ऐलान किया, और इस इक़दाम को बलूचिस्तान की तारीख़ी, सकाफ़ती और कौमी शनाख्त को बहाल करने की कोशिश करार दिया गया है। तजवीज़ करदा इस अमल के तहत सड़कों, शाहराहों, हॉस्पिटल्स, एयरपोर्ट्स, बंदरगाहों, तालीमी इदारों, गलियों, चौकों और दीगर अवामी मकामात के नामों का जायज़ा लिया जाएगा जहां वो पाकिस्तान, बरतानिया या माजी के किसी गैर मुल्की राज और कब्ज़े की नुमाइंदगी करते हुए नज़र आते हैं। कोयटा और बलूचिस्तान के दीगर हिस्सों में जिना रोड, फातिमा जिना रोड, अल्लामा इकबाल रोड जैसे नामों को बतदरीज बलूचिस्तान के कदीम तारीख, जुग्राफिया, सकाफत, शोधा, कौमी रहनुमाओं और तारीख़ी शख्सियात से जुड़े नामों से तब्दील किए जाने के इम्कानात पैदा हो गए हैं। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है? फ़िलहाल इस अंदाज में जिस तरह ये बात की गई है, बात करना ठीक है, एक पॉलिटिकल एक टेक्निक अच्छी है, आप जो है वो एक प्रोपेगेंडा टूल के तौर पर इस चीज़ को आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि, लेकिन यहाँ पर जब तक आपकी हुकूमत नहीं आती, जब तक बलोच इंसर्जेंसी अपने इंतहाओं को पहुँची हुई है, जब तक यहाँ पर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का राज है, तब तक ये चीज़ें नहीं हो सकती। अगर आप करेंगे तो 1 घंटे के बाद उस बोर्ड को उखाड़ कर फेंक दिया जाएगा। तो इसलिए कि बजाय आप अपने तारीख़ी और आप अपने हीरोज़ की तौहीन और तजलील करवाएं, उससे बेहतर यही है कि जब तक बलूचिस्तान के मुस्तकबिल का फ़ैसला नहीं हो जाता, तब तक इस तरह के फ़ैसले करने से थोड़ा सा इज्तनाब बरतें ताकि सूरत हाल बेहतर ही रहे। तो जिस तरह मैंने नाज़रीन आपके सामने रखा था कि TTP, कलअदम TTP और BLA क्या करने जा रही है, लेकिन उससे पहले मैं आपके सामने एक और चीज़ रखना चाह रहा हूँ। सबसे अहम तरीन बात वो ये है कि शाल बलूचिस्तान यानी पाक फ़ौज ने कुछ दिन पहले 2 ख़वातीन और बच्चों को जबरी अगवा किए जाने वाली जो मामला था, उसकी अहम तफसीलात सामने आ गई हैं, जिसके मुताबिक बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत शाल कोयटा के इलाके गिशकोरी टाउन से फोर्सेस के हाथों 2 ख़वातीन और 2 बच्चों को मुबैना तौर पर जबरी तौर पर लापता किए जाने का वाक़या 19 अगस्त 2026 को सामने आया था। मौसूला इतलात के मुताबिक लापता किए गए अफराद की बुनियादी ताल्लुक मस्तोंग से बताया जा रहा है, जिनमें हुमैरा बलोच दुख्तर अब्दुल रसूल, नजमा बलोच दुख्तर अब्दुल रसूल, परीसा वल्द मंदोस्त और बच्ची है ये, और जाकिर वल्द अब्दुल खालिक जिसकी उम्र मजमूई तौर पर 1.5 साल से भी कम है। तो ये इसके बाद वर्षा ने FIR के इंदराज के लिए मुतल्लिका थाने से रुजू किया, तो पुलिस की जानिब से वाक़े की FIR दर्ज करने से भी इनकार किया जा रहा है। मकामी फाल पसंदों का कहना है कि इलाके में डेथ स्क्वाड के गिरोह सरगर्म हैं, जिनकी सरपरस्ती का इल्ज़ाम बदनाम ज़माना शफीक मैंगल पर आयद किया जाता है। यही वजह है कि पुलिस FIR दाखिल करने से कतरा रही है। तो इसके हवाले से ख़वातीन और बच्चों के जबरी अगवा के इस वाक़े पर सोशल मीडिया और इंसानी हकूक़ की हलकों में शदीद तशवीश का इजहार तो किया जा रहा है, लेकिन इनकी बाहिफाजत बाजियाबी के लिए जिस मौसर अंदाज में आवाज़ उठाई जानी चाहिए थी, नहीं उठाई जा रही, बल्कि मजमूई लापता ख़वातीन की बाजियाबी के हवाले से बलूचिस्तान की सिविल सोसाइटी ने एक पुरअसरार खामोशी अख्तियार कर रखी है, और मैं समझता हूँ कि इस तरह की खामोशी एक बहुत बड़े जुर्म के मुतरादिफ है। तो नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपके सामने रखा था कि मस्तोंग की सूरत हाल क्या है, मस्तोंग खटकूचा इस वक्त मैदान जंग बना हुआ है। इस वक्त मस्तोंग में बलोच सरमचार यानी बलोच आज़ादी पसंद जंगजू और सिक्योरिटी फोर्सेस आमने सामने हैं, जहां ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं, जहां पर हेलीकॉप्टर्स की परवाज़ें चल रही हैं। तो वहां एक जो हलाकतों की तादाद है वो बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है। गुज़िश्ता रोज़ शदीद नौयत के हमले में जो आदाद शुमार, देखिए इंटरनेट की बंदिश या इन चीज़ों की वजह से कभी कभी इन्फॉर्मेशन पहुँचने में थोड़ी सी देर भी हो जाती है।
تو حملے میں بختر بند گاڑی 2 بختر بند گاڑیاں تباہ ہو گئیں، جس کا ملبہ آپ کی اسکرین پر ہے۔ حملے میں 2 بختر بند گاڑیاں مکمل طور پر تباہ ہوئیں۔ رپورٹ کے مطابق 2 الگ الگ حملوں میں مجموعی طور پر 15 سے زائد اہلکار ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے۔ حکام نے اب تک جو ہے وہ ان مبینہ واقعات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے، لیکن اس کے فوراً بعد مستونگ کی تحصیل کھڑکوچا میں سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر 23 اگست صبح 7 بجے سے تا حکم ثانی کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ جی ناظرین، کھڑکوچا میں سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر تا حکم ثانی آج سے کرفیو نافذ ہو چکا ہے۔ بازاروں اور سڑکوں پر آمد و رفت پر پابندی لگ گئی ہے، جبکہ سیکیورٹی مزید سخت اور اضافی نفری بھی تعینات کر دی گئی۔ انتظامیہ نے شہریوں کو گھروں میں رہنے کی اپیل کی ہے، اور محکمہ داخلہ کے مطابق ضلعی انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے علاقے میں سیکیورٹی انتظامات کو انتہائی سخت کر دیا ہے تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے موقع پر نمٹا جا سکے۔ تو مستونگ کھڑکوچا میں متعدد رابطہ پلوں کو، تو دوسری طرف میں نے کہا نا کہ سرمچار بھی متحرک ہیں، تو وہ بیسیکلی ایک ایسا کام کر رہے ہیں جس کے نتائج آپ آگے چل کے دیکھیں گے۔ وہ یہ کہ کھڑکوچا میں متعدد رابطہ پلوں یعنی اسٹریٹجک رابطہ پلوں کو دھماکوں سے تباہ کیے جانے اور فورسز اور مسلح افراد کے درمیان ہونے والی جھڑپوں کے باعث کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند ہے۔ شاہراہ کی دونوں اطراف گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں اور درمیان میں گھمسان کا رن مچا ہوا ہے۔ کھڑکوچا کے مختلف مقامات پر ڈرون گرنے سے مجموعی طور پر 4 افراد اس وقت تک زخمی ہو چکے ہیں۔ زخمیوں کو نواب غوث بخش رحسانی ہاسپٹل منتقل کیا جا چکا ہے، جبکہ مستونگ کے علاقے کھڑکوچا میں FCC نے ضلع اور بدرنگ کے مقام پر کوئٹہ کراچی شاہراہ کو خود ہی بند کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ مہینے 17 جولائی کو بھی کھڑکوچا کے علاقے میں پاکستانی فوج کے ایک قافلے کو شدید نوعیت کے حملے میں بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ مذکورہ حملہ اس وقت کیا گیا جب پاکستانی فوج کے اہلکاروں پر مشتمل 18 سے زائد بسز اور سیکیورٹی گاڑیاں جا رہی تھیں۔ یہ قافلہ کوئٹہ سے کراچی کی جانب رواں دواں تھا۔ حملے میں بسوں سمیت سیکیورٹی گاڑیاں تباہ ہوئیں، جبکہ حملہ آوروں نے بھاری ہتھیاروں سے ہیلی کاپٹروں کو بھی نشانہ بنایا تھا۔ اس حملے کی ذمہ داری بلوچ لبریشن آرمی نے قبول کی تھی اور دعویٰ کیا تھا کہ اس حملے میں مجموعی طور پر 62 سے زائد ہلاکتیں ہوئی ہیں اہلکاروں کی۔ تو یہ ایک بہت بڑا حملہ تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تب سے جو ہے وہ کھڑکوچا کا جو مقام ہے وہ میدان جنگ بنا ہوا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ مستونگ اور کوئٹہ سے پاکستان فوج اور خفیہ اداروں کے ہاتھوں مزید 2 بلوچ نوجوانوں کو جبری طور پر حراست میں لینے کے بعد لاپتہ کرنے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں اور خطرناک اطلاعات موصول ہوئی ہیں صحبت پور سے۔ جی ناظرین، بلوچستان کا علاقہ ہے صحبت پور، تھانہ ہے جیانی، وہاں اسحاق خان چوک کے نزدیک گولیاں لگی 3 افراد کی لاشیں پڑی ملی ہیں۔ جی ناظرین، 3 افراد کی لاشیں صحبت پور کے علاقے میں۔ اور اس کے علاوہ کوئٹہ ڈگاری میں مسلح افراد نے کئی گھنٹوں تک ناکہ بندی اور سنیپ چیکنگ کی۔ اس دوران پنجاب جانے والی 3 گاڑیوں کے ٹائر بسٹ کیے گئے، جبکہ تینوں ڈرائیوروں کو حراست میں لے کر وہ اپنے ساتھ لے گئے۔ نوشکی کے قریب سلطان چڑھائی کے مقام پر پیش قدمی کرنے والے فورسز کے پیدل اہلکاروں پر بھی راکٹ اور دیگر بھاری ہتھیاروں سے حملہ کیا گیا۔ کلات میں بھی مسلح افراد کی جانب سے ایک مزدہ ٹرک کو تحویل میں لے کر اپنے ساتھ لے جانے کی اطلاعات ہے۔ پنجگور میں پاکستانی فورسز پر مسلح حملے کے نتیجے میں نائک فیصل کی ہلاکت اور 9 اہلکاروں کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ خوزدار میں BLA نے گھات لگا کر فوجی گاڑی پر حملہ کر کے گاڑی میں موجود تمام اہلکاروں کی ہلاک کر دیا اور ان کی لاشیں سڑکوں پر پڑی ہیں، لیکن اس حوالے سے سرکاری طور پر یا پھر کسی بھی آزاد ذرائع سے کوئی باقاعدہ تصدیق سامنے نہیں آئی ہے۔ تو اس وقت عملی طور پر بلوچستان میں ایک بہت بڑی جنگ لڑی جا رہی ہے۔ اس وقت بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز اور بلوچ سرمچار آمنے سامنے ہیں۔ اس وقت گھمسان کا رن مچا ہوا ہے، لیکن جس طرح میں نے کل ہی آپ کو کہا تھا کہ بلوچستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ بے بس ہے اور ان کو اسٹریٹجی بڑی دیر سے سمجھ میں آئی کہ بلوچستان کے زمینی رابطے منقطع کیے جا رہے ہیں بلوچ سرمچاروں کی طرف سے، اور اب سیکیورٹی فورسز بلوچستان میں ٹریپ ہو چکی ہیں۔ تو اس صورتحال کو اگر ہم دیکھیں تو جس طرح میں نے ابتدا میں آپ سے بات کی تھی اسلام آباد کے حوالے سے یا پھر راول پنڈی کے حوالے سے، تو وہاں پر کیا چل رہا ہے
تو وہاں پر ایک یوں سمجھ لیں کہ گھمسان کا وہاں پر بھی ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ ابتدائی طور پر تو کہا گیا کہ جی ایچ کیو کے اندر یقیناً جو ایک ترمیمی ایک جو رولز اینڈ پروسیجر ہے اس میں جو ترامیم کی گئی فیلڈ مارشل کے اختیارات کے حوالے سے، اس کے بعد اندرونی بغاوت کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا تھا اور اب بھی اس کے امکانات موجود ہیں، لیکن راولپنڈی میں فوج کا سڑکوں پر آنا، پنجاب میں انٹیلیجنس ہائی الرٹ ہونا کسی بڑے در پردہ فدائی نیٹ ورک یا کالعدم ٹی ٹی پی کے بڑے حملے کا خوف واضح کرتا ہے۔ پنجاب کے 9 بڑے شہروں میں سی ٹی ڈی کا ہنگامی کریک ڈاؤن، 18 عسکریت پسندوں کی گرفتاریاں اور راولپنڈی کی سڑکوں پر آرٹیکل 245 کے تحت عسکری کمپنیوں کا 6 ماہ کے لیے سڑکوں پر آنا دراصل مقتدرہ کے اس شدید خوف کو ایکسپوز کرتا ہے کہ بلوچستان میں بڑے آپریشن کی صورت میں بلوچ آزادی پسندوں کا اگلا بڑا فدائی ہدف راولپنڈی کا سیکیورٹی گریڈ تو نہیں، جس کے پیش نظر سیویلین رٹ کو معطل کر کے فوج کو آخری حصار کے طور پر راولپنڈی میں اتارا گیا۔ میں نے کہا نا کہ وفاق سے ایک راولپنڈی سنبھالا نہیں جا رہا اور وہ چلے ہیں ایک میگا سٹی کراچی کو اور ایک بہت ایک تصوراتی یا ایک اسٹریٹجیکلی ایک خطرناک ترین بندرگاہ گوادر کو اپنی تحویل میں لینے کے لیے۔ کمال ہے، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے اعصابی مرکز راولپنڈی میں جی ایچ کیو کے دفاع کے لیے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت ہنگامی بنیاد پر فوج کی 3 کمپنیوں کی تعیناتی اور دوسری طرف پنجاب سی ٹی ڈی کی جانب سے لاہور سمیت راولپنڈی اور لاہور سمیت 9 شہروں میں 18 عسکریت پسندوں کی گرفتاریاں، 3357 جی ناظرین 3357 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں 274 مشکوک افراد کو حراست میں لینے، گولہ بارود برآمد کرنے کا دعویٰ دراصل مقتدرہ کے شدید خوف کو ایکسپوز کرتا ہے کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بھڑکائی جانے والی خونی آگ اب براہ راست وفاق کے اعصابی مراکز تک تو پہنچنے والی نہیں ہے۔ انٹیلیجنس کڑیوں کا سب سے چونکا دینے والا رخ یہ ہے کہ شدید ترین عسکری بدحواسی کے ماحول میں نام نہاد بلوچ سرداروں اور ڈیتھ اسکواڈ کے سرگنوں کو ہنگامی طور پر پنڈی طلب کرنا اور 3 دن تک ان کے ساتھ ایک بیٹھک کرنا، کراچی کے سیف ہاؤس میں سردار اختر جان مینگل کے ساتھ رات کی تاریکی میں خفیہ مشاورت کا کھیل رچایا جانا، یہ ثابت کرتا ہے کہ مقتدرہ زمین پر کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے امیر نور ولی محسود کے اسلام آباد پر پرچم لہرانے کے حالیہ چیلنج اور بی ایل اے کے فدائی اسکواڈز کے ممکنہ پنڈی حملے کے خوف سے کانپ اٹھی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ 26 اگست کو نواب اکبر بگٹی شہید کے یوم شہادت پر متوقع آپریشن ہیرو 3 کے تصوراتی دباؤ نے اب مقتدر حلقوں کو شدید ترین نفسیاتی دباؤ اور بدحواسی میں مبتلا کر دیا، جہاں وہ سیویلین رٹ کو عملاً مفلوج کر کے بندوق کے ماڈل کو آخری قلعہ قائم تصور کر رہے ہیں۔ اس سارے بحث کی اگر ہم ذرا ان ساری سچویشن کو ہم غور سے دیکھتے ہیں، ہم بلوچستان کو غور سے دیکھتے ہیں، ہم خیبر پختونخوا کے حالات کو بھی ذرا غور سے جانچنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کو بھی ہم ذرا مد نظر رکھتے ہیں اور کس انداز میں بارڈر پر کتنا پیار محبت چل رہا ہے اس کو بھی رکھتے ہیں، اور پھر کل تک جس کو پاکستان اپنی شہرک کہتا تھا کشمیر کو، وہاں کے حالات کو بھی سامنے رکھتے ہیں، تو پھر اس سارے تناظر میں صرف 3 ہی کڑیاں ہیں ایسی جو ان کے حقائق آپ کے سامنے آئیں گے تو شاید آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ پہلی کڑی جی ناظرین، پہلی کڑی بی ایل اے کے سربراہ بشیر زیب بلوچ نے 31 جنوری 2026 کو آپریشن ہیرو 2 کے دوسرے فیز کے آغاز پر 2 ٹوک الفاظ میں اعلان کیا تھا کہ یہ قومی آزادی کی جنگ ہے اور پنجابی حکومت کا کوئی بھی فوجی یا ریاستی ادارہ بلوچستان میں نہیں رہنا چاہیے۔ انہوں نے پنجاب کو براہ راست انتباہ دیتے ہوئے خبردار کیا تھا کہ اگر مقتدرہ بلوچستان کی سڑکوں پر بلوچوں کا لہو بہاتی رہی تو اس مزاحمت کو کسی بھی حد تک پھیلایا جا سکتا ہے، اور جب تک پنجابی روتے ہوئے سڑکوں پر نہیں نکلیں گے تب تک یہ اسٹیبلشمنٹ اپنی روش نہیں بدلے گی۔ انہوں نے بلوچ عوام پر زور دیا تھا کہ وہ اس مزاحمت میں شامل ہوں، خبردار کیا کہ خاموشی کو شکست کے طور پر درج کیا جائے گا۔
اب اس کی ہم دوسری کڑی کو دیکھتے ہیں کہ تحریک طالبان پاکستان نے دسمبر 2025 کے آخر سے لے کر پچھلے مہینے تک اپنا ایک نیا تنظیمی ڈھانچہ جاری کیا تھا، جس میں باقاعدہ طور پر جنوبی اور وسطی پنجاب کے لیے الگ سے شیڈو گورننس اور فوجی زون قائم کرنے کا اعلان کیا تھا، اور اپنی باڈیز کا بھی وہاں پہ انہوں نے اعلان کیا تھا، اور اس کے باقاعدہ انہوں نے ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی تھی۔ اب تیسری کڑی یہ ہے کہ فروری 2023 سے اب تک ٹی ٹی پی کی جانب سے، کالعدم ٹی ٹی پی کی جانب سے ایسی متعدد ویڈیوز منظر عام پر آ چکے ہیں جن میں عسکریت پسندوں کو سرحد پار کر کے پاکستان میں داخل ہوتے دیکھا گیا ہے۔ نور ولی محسود کو کی ایک ویڈیو میں واضح طور پر دعویٰ کیا گیا ہے کہ ان کا مقصد اسلام آباد میں اپنا پرچم لہرانا اور اپنا نظام قائم کرنا ہے یا نظام نافذ کرنا ہے۔ تو اس صورتحال میں اس وقت جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ایک اندرونی جنگ ہے، جو اختیارات کی اور جو عہدوں کی یا جو منصب کی جنگ ہے، وہ تو شدید ہو ہی چکی ہے، کیوں فوج کے اندر ایک بغاوت کا لاوا تو پک رہا ہے 9 مئی سے لے کر اس وقت تک، لیکن یہ پھٹتا کب ہے؟ اس حوالے سے یقیناً کوئی انفارمیشن ہوگی جی ایچ کیو کے پاس کہ انہوں نے راولپنڈی پوری کو کے حوالے سے فوج طلب کر لی ہے، لیکن اگر ایسا لاوا پھٹتا بھی ہے تو ظاہر ہے کہ کیا فوجی اپنے ہی فوجیوں پر گولیاں چلائیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ تو اس لیے اس خدشے کو فی الحال ہم پیچھے رکھتے ہیں۔ تو دوسرا یہ ہے کہ جس انداز میں اس وقت دیکھیں، آرمی چیف نے کہا تھا یہ 4-5 ہزار لوگ، وزیر داخلہ نے کہا تھا کہ یہ تو ایک ایسے چھوکی مار ہے، چنتخب وزیر اعلیٰ یا جی ایچ کیو پراکسی چیف منسٹر نے کہا تھا کہ یہ تو چند ہزار لوگ ہیں، لیکن فیکٹ یہ ہے کہ اسی بلوچستان کے ایوان میں پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر نے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ لاکھوں کے حساب سے بلوچ پہاڑوں کا رخ کر چکے ہیں، لاکھوں کے حساب سے بلوچ نوجوان پہاڑوں کی طرف جا چکے ہیں۔ اور پروگرام کے ابتدا میں آپ نے جو ویڈیو دیکھی اس سے تو آپ کو واضح ہو جانا چاہیے کہ یہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں یہ بلوچستان کے اس چنتخب ایوان میں بھی زیر بحث ہے، اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ حکومت اپنی رٹ کھو چکی۔ ان کو کہا جا رہا ہے کہ بلوچستان کی شاہراہوں پر، سڑکوں پر، شہروں پر سوائے سے 2.5 کلومیٹر کے باقی یا تو بی ایل اے کے چیف بشیر زیب بلوچ کی حکومت ہے، حکمرانی ہے، یا پھر اللہ نظر بلوچ کی بی ایل ایف کی حکمرانی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیٹ یعنی ریاست یعنی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ یا پھر بلوچستان کی جی ایچ کیو پراکسی گورنمنٹ بلوچستان میں اپنی رٹ، اپنا اختیار، اپنا پاور، اپنا وجود، اپنا سب کچھ کھو کر 2.5 کلومیٹر تک محدود ہو کر رہ گئی ہے، اور پتہ نہیں کہ یہ 2.5 کلومیٹر بھی کب تک ان کے پاس رہ پاتے ہیں، کیونکہ اگر ہیرو آف 3 شروع ہوتا ہے تو پھر اس کے کانسیکوینسز جو نکلیں گے وہ اتنے بھیانک ہوں گے کہ اس کا تصور کرنا بھی دل کو لرزا دیتا ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔